हर एक सोसाइटी में ऐसे लोग होते हैं जो अपनी सोसाइटी को एम्पावर करने के लिए, सही ट्रैक पे लाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। आज हमने एक ऐसे ही मेहमान को अपने स्टूडियो में बुलाया है जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, सिविल सोसाइटी के साथ जुड़े हैं और अपने एरिया में पॉजिटिव डायरेक्शन में बहुत सारा काम बहुत सारे सालों से कर रहे हैं। एंड मोर ओवर कुरान और हदीस पे उनकी नज़र है। वो मरकज़ी जामा मस्जिद डंगी बच्चा रफ़ियाबाद में जुम्मा का खुतबा देते हैं, नमाज पढ़ाते हैं। तो हमने सोचा आज इनसे बात करके कुरान और हदीस की रोशनी में इस्लाम का सही पर्सपेक्टिव और कुरान की जो सही इंटरप्रिटेशन है उसके बारे में बात करें। आइए हम वेलकम करें मिलकर आज के ख़ास मेहमान मोहतरम बशारत महराज साहब का। बशारत साहब, आपका हम इस्तकबाल करते हैं रेडियो चिनार पे। शुक्रिया शुक्रिया। चूँकि इस प्रोग्राम का मकसद है जिस मज़हब से हम ताल्लुक़ रखते हैं, दीन इस्लाम, जो कि कुरान और हदीस की रोशनी में हम सब पे वाज़िया किया गया है कि ये दीन है क्या। ये एक ज़िंदगी का वो तरीक़ा है जिसे अगर हम सही तरीके से अपनी ज़िंदगी में अपनाएंगे तो हमारी ज़िंदगी बाकी लोगों के लिए मशाल राह बनेगी। तो हम आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि आपकी एक नज़र है, आप मरकज़ी जामिया मस्जिद जो डंगी बच्चा है वहाँ के इमाम हैं, वहाँ पे नमाज़ पढ़ाते हैं, जुम्मा के खुतबे देते हैं। आपके नज़रिए से हम जानना चाहेंगे कि बेसिक्स ऑफ इस्लाम है क्या। ये जो इतना अजीम मज़हब है इसकी हकीकत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल कुरानिल मजीद इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम व क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन रआ मुनकरन फलयुग़य्यिरु बियदिही फ़इल्लम यस्तति व बिलिसानिही फ़इल्लम यस्तति व बिक़ल्बिही व क़ाल अज़फ़ुल ईमान व क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस ख़ास प्रोग्राम के तय मुझे मदऊ किया है। मोहतरम साहिल साहब, इस्लाम पे बात करना, लब कुशाई करना, ये तो बड़े इल्मों की बात है। और इस्लाम एक वसी और अरीज़ एक मज़हब है जो मेरे ख्याल में आज की इस दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट रिलीजन इन द वर्ल्ड तस्वुर किया जाता है। इस्लाम का अगर बेसिक कंसेप्ट मैं आपको अपने इल्म के हिसाब से, अपनी वुसअत के हिसाब से अर्ज़ करना चाहता हूँ। एक बुनियादी तारुफ इस्लाम का क्या है। चूँकि हम कश्मीर में रहते हैं, यहाँ देहात में लोग रहते हैं, पहाड़ों में लोग रहते हैं, मुख्तलिफ मकतब फ़िक्रे से लोग ताल्लुक़ जुड़े हैं। बिल्कुल। तो उनकी समझ के लिए मैं आपको एक इस्लाम का एक, मैं कहूँगा कि कश्मीरी में एक पर्सपेक्टिव आपके पास रखना चाहता हूँ आपकी चैनल के वसातत से, ताकि समझने में आसानी हो जाए। बिल्कुल। इस्लाम का बुनियादी तारुफ मैं आपको दूंगा। एक शख्स है, ये घर से नमाज पढ़ने के लिए निकला है, वजू बना के निकला है। इस शख्स ने इस दिन रोज़ा भी रखा है, जो इस्लाम का एक और फंडामेंटल राइट है, रोज़ा रखना। नमाज भी फ़र्ज है, कंपलसरी है, रोज़ा भी कंपलसरी है। दो बड़ी इबादतों के लिए इंसान निकला है। बिल्कुल। और साथ ही इसका जो लिबास लगा है, इसके जेब में एक एयर टिकट है। जब उस टिकट को निकाला जाता है, ये टिकट इसने हज के लिए बुक करके रखी है। वो ये शख्स हज पर भी निकलने जा रहा है, जो एक और फ़र्ज है, वो एक और फ़र्ज है। वो एक शख्स है, बावजू है, नमाज के लिए निकला है, फ़र्ज अदा करने के लिए निकला है। इसने रोज़ा भी रखा है, ये फास्टिंग पर भी है। इसके जेब में एयर टिकट है, जो ये हज के लिए जा रहा है। को 3 फ़राइज़ अंजाम देने जा रहा है ये शख्स। जी। तो ये एक लोकल मस्जिद में पहुंचा पहले नमाज अदा करने के लिए। जी। जो ही इसने नमाज शुरू की, अल्लाह अकबर पहला तकबीर तहरीमा इसने अदा किया, तो इस मस्जिद के बगल में ही कोई नाला था। इस नाले में किसी के डूबने की आवाज आई। कोई शख्स है जो मदद के लिए पुकार रहा है, मुझे बचाओ। वो जाहिरी तौर पर कोई शख्स इस नाले में डूबा है। और ये शख्स जो है, ये इस्लाम के बगैर किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक रखता है। अच्छा। ये मुसलमान नहीं है, ये गैर मुस्लिम है, किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक रखता है। ये इसके चीखने की आवाज इस नमाज पढ़ने वाले जो फास्टिंग पर है, जिसको हज पर जाना है, इसके कानों में गूंज गई। जी। तो एक सवाल पैदा होता है, ये शख्स क्या करेगा। नमाज इसकी बता रही है कि अगर आपने नमाज काटी आप गुनहगार हो गए।
अकल इसकी कह रही कि अगर पानी में आपने छलांग लगाई, आपके हलक में पानी जाएगा, आपका रोजा टूट जाएगा। हज की टिकट बता रही है कि जो ही आप पानी में डूबोगे, छलांग लगाओगे, तो आपकी टिकट भी डूब जाएगी, वो आपका हज भी जाएगा, आपका रोजा भी जाएगा, आपकी नमाज भी। 3 बड़े बुनियादी कंपलसरी फराइज आपसे छीन जाएंगे। बज़ाहिर वो अकल कह रही है कि आप बड़ा गुनाह करने जा रहे हैं। अब ये बात हम इस्लाम से पूछेंगे, इस्लाम इसको क्या बता रहा है? जिस इस्लाम को आज दूसरे पर्सपेक्टिव में प्रोजेक्ट किया जा रहा है, चंद जाहिलों की वजह से मैं कहूंगा, या जिनके पास उतनी वुसअत नहीं है इस्लाम को समझने की, मैं इसी हिसाब से तबसरा करूंगा, आपके पास शेयर करना चाहता हूं। इस्लाम इस शख्स को कह रहा है कि आपकी नमाज भी जाने दो, आपका रोजा भी जाने दो, आपकी हज की टिकट भी डूबने दो, लेकिन फौरन नमाज को भी तोड़ो, फास्टिंग को भी तोड़ो, हज की टिकट को भी डूबने दो, लेकिन इस गैर मुस्लिम को बचाओ। ये इस्लाम का बुनियादी तारुफ है। आप जिंदगी बचाओ किसी की। इस्लाम निकला ही है सिलम से, अस्लिम, सिलम यानी शांति, जिसको हम आज की भाषा में शांति, अमन। फदखुलूहा बिस्सलामिन आमिनीन, अल्लाह का फरमान है कुरान पाक में, इस्लाम में दायर हो जा अमन के साथ। बुनियादी पर्सपेक्टिव है अमन, शांति, कंडूसिव एटमॉस्फेयर इंटायर वर्ल्ड में, तो सबको साथ लेकर चलो। यहां अल्लाह ने दुनिया में कितने तबकात, कितने अकसाम इंसानों के पैदा किए, मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले। अल्लाह जो सूरज चढ़ाता है, ये क्या खालिस मुसलमानों के लिए चढ़ाता है? क्या गैर मुस्लिम पर नहीं चढ़ता है? ये अल्लाह ने जितनी नियामतें रखी है ना, उनको एंजॉय करने के लिए हर एक मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला यहाँ इस धरती पे, इस यूनिवर्स में, इस कायनात में उसका लुत्फ और मजा उठा रहा है। बिल्कुल, अल्लाह ने कोई बाइफरकेशन नहीं रखी है। ये 2 चीजें हैं, एक जिस्म है, दूसरा रूह है। जिस्म के लिए हमें हवा, पानी, ग़िज़ा, जो ज़रूरियात हैं, उसको पूरा करने के लिए आसमान से बारिश है, ज़मीन से मुख्तलिफ अनाज निकलती है। तो मुझे आप बताइए, अल्लाह ने कहाँ तासुब किया है कि न ये मुसलमान, ये मेरा बंदा है, इसको अनाज चढ़ना चाहिए, गैर मुस्लिम के उस खेत में अनाज नहीं चढ़ना चाहिए? वो अल्लाह ने कोई तासुब इसमें नहीं रखा है। अब हमारी लिबर्टी है ये जी, हमारा डिस्क्रिशन है ये। जब हमारी उम्मत, आखिरी उम्मत इस कायनात में मार्ज़ वजूद में आई, तो अल्लाह ने एक बरगुज़ीदा नबी को भेजा पूरी कायनात की रहनुमाई के लिए, रहबरी के लिए, इस्लाम का बुनियादी तारुफ देने के लिए। बिल्कुल, अल्लाह ने साथ में ही बताया पैगंबर को कि कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। मेरे नबी, आपकी जो उम्मत है, इसको मैंने बड़ी फौकियत दी है, बड़ी इज्जत दी है, एक मुकाम दिया है, और इनके सुपुर्द मैंने एक बड़ा सा काम ये सुपुर्द किया, जिम्मेदारी दी, एक बड़ी जिम्मेदारी दी है। वहां यह नहीं बताया गया कि ये मखसूस एक तबके के लिए आपकी उम्मत है, या सिर्फ जिसने कलमा पढ़ा है उसके घर जाएगी, बल्कि इंटायर कम्युनिटी के लिए, इंटायर सोसाइटी के लिए, इंटायर इंसानियत के लिए। बिल्कुल, जितने भी मज़ाहिब दुनिया में हैं, मकतबा फिक्र हैं, जितने भी लोग हैं, जितने भी अक़साम हैं, आपकी उम्मत को मैंने इज्जत दी है कि वो सबों की रहबरी करे एक पॉजिटिव डायरेक्शन में। क्या बात है, एक सही तरबियत करे। सबसे पहला सबक जो हमें मिला है वो इंसानियत का मिला है। बिल्कुल, वो इंसानियत का मिला है। इस्लाम इंसानियत का नाम है। हया, शर्म, अदब, तहजीब, तमद्दुन, कल्चर, ये जो मतलब हर एक सोसाइटी में होता है, इस्लाम उस चीज़ का नाम है। बिल्कुल। बशारत साहब, चूँकि आप सोशल एक्टिविज़म के साथ जुड़े हैं, आप अपने एरिया में बहुत सारा काम करते हैं, और जो रफ़ियाबाद हमारा एरिया है, वहाँ पे हर एक कम्युनिटी के लोग रहते हैं, बड़े भाईचारे से रहते हैं, अमन से रहते हैं, और आपको ये मौका भी मिला है कि आप सरकारी और गैर सरकारी जो भी प्रोग्राम्स होते हैं, आपको मदऊ किया जाता है, आप वहाँ पे अपने ख़यालात रखते हैं, आप जुम्मे के दिन लोगों को इस्लाम की जो बात है, तरबियत है, उसके बारे में बात करते हैं। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आज की डेट में, जो आपने पहले ही फरमाया कि कुछ लोग इस्लाम का जो नाम है उसको सही तरीके से इंटरप्रेट नहीं करते हैं या गलत इंटरप्रेट करते हैं, चूँकि आपकी नज़र हर एक चीज़ पे है,
آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ جو اسلام کا جو صحیح پرسپیکٹو تو آپ نے بتا دیا، لیکن جو بھی پریزنٹ سینیریو ہیں آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ساحل صاحب، میں نے آپ کو فرسٹ انسٹنس میں ایک ہلکا سا تعارف اسلام کا دیا، جی، اور ساتھ میں جو ذمہ داری ہم لوگوں پہ عائد ہوتی ہے اسلام کے تئیں، صحیح رہنمائی، صحیح تربیت اور صحیح ڈنگ سے اسلام کو پروجیکٹ کرنا، بالکل یہ اب یہاں کے علماؤں کی جو صاحب فراست لوگ ہیں سوسائٹی میں، صاحب حس لوگ جن کو ہم کہیں گے، جن کو اللہ نے خوب یہ ویژن دیا ہے، ویژنری پرسنس، جن میں یونیورسٹی والے آتے ہیں، علماء آتے ہیں، ائمہ مساجد آتے ہیں، جو بڑے انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں سوسائٹی رول ہے، ایک اہم رول ہوتا ہے ہر ایک معاملے میں، ان کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم کیسے اپنے اعمال کے ذریعے، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، علم تو ہر ایک کے پاس ہے، پریکٹیکل میرا کلچر کیسا، میرا لین دین، میرے معاملات کیسے ہیں۔ اللہ نے فرمایا ہے ایک جگہ، یہ اسلام میں بڑی انوکھی بات ہے، کہ اگر یہ دو چیزیں، حقوق اللہ کے حقوق اور حقوق العباد لوگوں کے حقوق، اللہ خود فرماتا ہے کہ اگر میرے حقوق میں کمی بیشی رہے گی وہ میں معاف بھی کر دوں، میں معاف کر سکتا ہوں، میں کوئی محتاج نہیں ہوں، میں معاف کروں گا، لیکن آپ کیسے اپنے پڑوسی کے ساتھ ہو، اس میں واچ کر رہا ہوں۔ جی جی، آپ کیسے، ایک بار ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، عرض کیا یا رسول اللہ، آپ نے ہمسائے کے حقوق اتنے بتائے ہیں کہ مجھے اب یہ تھوڑا یہ ایک محسوس ہو رہا ہے کہ میری وراثت کا حقدار میرا پڑوسی مت بن جائے گا۔ اب میرا عرض یہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ پڑوسی غیر مسلم ہوگا تو اس کے ساتھ بھی یہی کرنا ہے جو آپ نے بتایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لب کشائی کی بالکل وہی سلوک اس کے ساتھ بھی کرنا ہے جو ایک مسلمان کے ساتھ کرنا ہے۔ یہی اسلام کی بڑائی ہے، یہ بیسکس آف جو اسلام ہے نا، کلچر ہمارا، ٹیچنگز آف اسلام وغیرہ، وہ یہاں کے علماءوں کی ذمہ داری ہے، انٹلیکچوئلز کی ذمہ داری ہے کہ اپنے پریکٹیکل سے، اپنے معاملات کے ذریعے دوسرے کو مائل کرے۔ وہ جو کرنٹ سینیریو آپ کا ہے، قرآن آپ کو پہلے سے ہی بتاتا ہے، اگر آپ اس کے ساتھ ان ٹچ رہیں، قرآن آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کے ساتھ معاملات ہو جائیں گے، حالات آئیں گے، فردوا الی اللہ، آپ اللہ سے رجوع کرو، ورسولہ، پھر پیغمبر سے رجوع کرو، آپ ان کی تعلیمات پر عمل کرو، آپ کے سارے حالات، اگر کوئی معاملہ ہو بھی جائے حل وہیں پہ ہے، حال وہیں پہ ہے۔ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، ایک تیسری بڑی بات ہے، اگر آپ تھوڑا وقتی طور پر کم علمی کی وجہ سے قرآن کی کوئی آیت آپ کو کسی مسئلے کا حل آپ کے علم کے مطابق نہیں بتا رہی ہے، یا احادیث پاک پر نظر نہیں پڑ رہی ہے، فردوا الی اللہ ورسولہ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، پھر آپ رجوع کرو جو صاحب امر لوگ ہیں، جو آپ کی سوسائٹی میں، جو آپ کے علاقے میں بڑے ذمہ دار لوگ ہیں، مذہبی معاملات میں میچورڈ پرسنالٹیز ہیں، جن کو کافی دسترس ہے قرآن اور احادیث پر، آپ ان سے رجوع کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ جیسے سر میں آپ کو ساحل صاحب بتانا چاہتا ہوں کہ پریزنٹ سینیریو میں آپ جب ہم اپنی یوتھ کی طرف دیکھتے ہیں، ہماری جو نوجوان نسل ہے، یہ ہر ایک ملک کا مستقبل ہے، بالکل فیوچر ہوتا ہے، ان کی جو بھی ڈائریکشن جائے گی تو اسی حساب سے وہ ملک بھی چلا جائے گا، ملک کا مستقبل ان کے ساتھ جڑا ہے، ان کے ساتھ جڑا ہے۔ تو آج کے سینیریو میں انٹائرلی جب ہم یونیورس پہ، اس دنیا پہ نظر ڈالتے ہیں، ایون جو ہمارا برصغیر ہے، جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہماری ہے، تو جس میں ہم یہ کشمیر بھی آتا ہے، ہمارا جو ملک ہے، بیشتر ہم دیکھتے ہیں روز بروز ہمارا جو یوتھ ہے ڈرگس کی طرف ہے۔ ایون جو ہی صبح سویرے واٹس اپ کھلاتے ہیں، کوئی سوشل میڈیا کا نیوز چینل کھلاتے ہیں، فلانی جگہ فلانی نے سوسائڈ کیا ہے، پڑھا لکھا نوجوان سوسائڈ کر رہا ہے، جہلم سے چھلانگ مار رہا ہے، وہ پالش استعمال کرتا ہے، کوریکس استعمال کرتا ہے، مطلب پڑھا لکھا نوجوان، یہ کنسرن ہے، یہ کنسرن۔ تو جہاں تک میرے فہم کا تعلق ہے، میں اس کو تصور کرتا ہوں کہ یہ دین سے دوری ہے، یہ قرآن سے دوری ہے، یہ اسلام کے بیسک سے دوری ہے۔ اس نوجوان کو، پڑھے لکھے نوجوان کو، اس ہماری بیٹی کو قرآن بتا رہا ہے کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، یہ جو سٹرس میں پڑھا ہے نا، اب میں نے پڑھا ہے روزگار نہیں ہے، اس کو دین ہی بتا رہا ہے نا کہ آپ کے رزق کا بندوبست اللہ نے کر کے رکھا ہے۔ اللہ نے یہ ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے، اور اللہ نے 12ویں اسی قرآن مقدس کی 12ویں پارے کے پہلی آیت میں وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ اس کائنات میں کوئی ذرہ نہیں ہے، کوئی جاندار شے نہیں ہے جس کے رزق کا بندوبست اللہ نے کر کے رکھا ہے۔
تو جب آپ کا شگوف، جب آپ کا تعلق اس کتاب سے ہوگا نا تو یہ سٹرس نہیں ہو جائے گا نا، تو چھلانگ نہیں ماریں گے آپ ڈرگس کی طرف یا باقی غیر شعوری کاموں کی طرف راغب نہیں ہو جائیں گے. تو نوجوانوں سے میری اس پروگرام کی وساطت سے گزارش ہے، انٹائر جس مکتب فکر سے ہمارے نوجوان بیٹیاں، ہمارے نوجوان لڑکے تعلق رکھتے ہوں گے جی تو مجھے اس کے ساتھ کوئی غرض نہیں ہے، لیکن آپ اس دین کی طرف، آپ اس کتاب کی طرف رجوع ہو جائے. آپ کی ہر ایک مسئلے کا حل اس میں ہے، بالکل and in a very decent and in a positive way. بالکل. تو کوئی آپ کو کمپلشن، کوئی آپ کو وہ سٹرس وغیرہ نہیں لینا ہے، لیکن تو رجوع کیجیے، صاحب امر لوگوں سے ملیے، تعلق بڑھائیے. دن بدن جو آپ کے ائمہ مساجد ہے، اچھے لوگ ہیں، میچورڈ لوگ ہیں، تو آپ کا یہ سوسائٹی کے تئیں ایک مطلب سوشل کنٹیکٹ ٹھیک ٹھاک رکھیے اپنے آپ، جو آپ کی جو سوشل لائف ہے. تو ہمیں اللہ نے ایک دوسرے کی اسسٹنس کے لیے یہاں پیدا کیا ہے. اس میں یہ کرائٹیریا نہیں رکھا گیا ہے کہ آپ کے پڑوس میں کون رہتا ہے، یہ کس مکتب فکر سے، یہ کس ریلیجن سے تعلق رہا. ہم انٹائر انسانیت کے لیے یہاں مرج وجود میں لائے گئے. ہماری امت کو ایک مطلب ایک بہترین کام تفویض کیا گیا ہے جس میں ہم کافی پیچھے ہیں. جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا گیا کہ آپ پوری عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے. سارے عالمین کے اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ کہ آپ مسلمانوں کے لیے، آپ عالمین کے لیے ہے. بالکل. اور جیسے آپ نے قرآن کا ذکر کیا، قرآن ایک ایسی کتاب ہے، یہ اپنی روشنی سے ہر ایک چیز کو منور کرتی ہے، اور زندگی کے ہر نشیب و فراز میں اگر کہیں پہ بھی کوئی دقت آ جائے، کوئی پرابلم ہو جائے، ہر ایک چیز کا حل وہیں پہ ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ اگر ہم صحیح طریقے سے قرآن اور اسلام کو انٹرپریٹ کریں اور اپنی زندگی کے ساتھ اسے جوڑ دیں تو ہماری زندگی تو ایک نمونہ بن جائے گی. نمونہ بن جائے گا. بشارت صاحب، آج کی ڈیٹ میں اگر ہم دیکھیں اکراس دی ورلڈ، جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی، قرآن کو انٹرپریٹ کرنا آسان بھی نہیں ہے، اس کے لیے علم کی ضرورت ہے، اور جب یہ صحیح طریقے سے ہم سمجھتے ہیں تو پھر زندگی آسان ہو جاتی ہے، اور جو پرسپیکٹیو ہے وہ کلیئر ہو جاتا ہے. کچھ ایسی چیزیں ہیں جو شاید کسی کے سمجھ میں نہیں آتی ہے، وہ غلط طریقے سے اس کو انٹرپریٹ کرتا ہے. کیا آپ نے، کیونکہ آپ بہت لوگوں سے ملتے ہیں، آپ کے پاس بہت لوگ آتے ہیں، آپ نے کبھی اس کے بارے میں آپ کو کسی نے سوال کیا ہے، یا آپ نے کبھی ایسا سینیریو دیکھا ہے کہ اس شخص کے ذہن میں شاید یہ سوال صحیح سے نہیں بیٹھا ہے کہ یہ چیز ہے کیا، اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے قرآن اور حدیث کی روشنی میں؟ آپ کچھ کہہ. بیسیکلی ساحل صاحب، میں آپ سے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. جو صاحب بصارت لوگ ہیں، میں نے پہلے ابتداً بھی عرض کیا ہے، ان کے اوپر ایک بھاری ذمہ داری ہے. بالکل. کاؤنسلنگ کے ذریعے اپنے سب سے میں اس چیز پہ بڑا کنسنٹریٹ کرتا ہوں کہ آپ پریکٹیکل بن جائیے، دوسرا خود بخود آپ کی طرف مائل ہو جائے. بالکل. آپ کے جو معاملات ہیں آج کی سوسائٹی میں بیشتر دیکھا جا رہا ہے کہ جو ہمارے، دیکھو قرآن برحق ہے، اس میں کوئی شک کسی کو نہیں ہے، اللہ کو سب مانتے ہیں، اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. بالکل. ہر ایک اپنے اپنے اعتبار سے اس کو یاد کرتا ہے. اسلام صحیح ہے، قرآن صحیح ہے، اس میں کسی کو انسانیت کے کسی بھی مطلب اس دنیا میں رہنے والے کوئی شک نہیں ہے. پریکٹیکل آپ صحیح کرو، سب کچھ اسی میں آپ کا آ جائے گا. جی. جو بھی دیکھے گا بول اس کے معاملات اچھے ہیں، اس کی نظر پاک ہے، اس کا ٹریڈ صحیح ہے، اس میں کوئی بلیک مارکیٹنگ نہیں ہے، یہ کوئی چوری چھپی یہ بات نہیں ہے، اس میں حیا ہے، اس میں شرم ہے، اس میں تدبر ہے، بڑوں کی عزت ہے، بڑوں کی عزت ہے، چھوٹوں سے شفقت ہے، اپنی یہ دوسروں کی بیٹیوں کو بھی اپنی بیٹی کی طرح نگاہ سے دیکھ رہا ہے. یہ جب میری زندگی کے پریکٹیکل میں آئے گا مجھے تبلیغ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ قرآن اور حدیث ہے، یہی قرآن اور حدیث ہے، یہی اسلام ہے. بھائی وبالقرآن امامہ، قرآن میرا امام ہے. تو امام کی یہ امام پیشوا ہوتا ہے، رہبر ہوتا ہے، تو مجھے اس کی اقتدا کرنی ہے امام کے پیچھے. قرآن جو بتا رہا ہے جب میری زندگی میں وہ عملی طور پر آئے گا، یہی تبلیغ ہے، یہی واعظ ہے، یہی انسانیت ہے، یہی اسلام ہے. میں آپ کو ساحل بھائی اسی وساطت سے، جیسے آج کے دور میں سوشل میڈیا پہ جو ورلڈ سینیریو بن رہا ہے، بھائی جہاد ہے، یہاں جو مرے گا اس کو یہ ہو جائے گا، وہاں جو ایک پرسپیکٹو اس حساب سے بھی بنا ہے. مجھے ایک یہ کتاب میں ایک واقعہ نظر اس ٹائم یاد آ گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ سے واپس آ رہے تھے. ان دنوں غزوہ جہاد کو بولا جاتا تھا.
तो जिस गजवे में बनफ्स नफीस पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, सहाबा ले गए, तो इसकी एक अलग नवीयत थी उन दिनों, उसको आज के दौर में कंपेयर नहीं कर सकते। बहरहाल मुझे दूसरे एक इसके मुतल्लिक एक अहम बात करनी है आपसे। जब वो उस गजवे से वापस आ गए अपने सिपह सालार सबॉर्डिनेट्स को लेकर, तो रास्ते में चल रहे हैं कि रास्ते में गालिबन या ज़ोहर या असर की अजान हो गई। जो ही अजान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में जा गुजरी, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया अपने सहाबा को, जो पीछे पीछे हालांकि थके हुए आए थे, मैदानी जहाद से आए थे, मैदानी कारजार से आए थे, थकावट थी, थकान थी, एक्सर्जन था, लेकिन जो ही अजान की आवाज़ कानों में गुजरी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया, मेरे साहबो, हम एक छोटे गजवा, छोटे जहाज से वापस आ गए, अब हम बड़े जहाज की तरफ जा रहे हैं। तो साहबा परेशान हो गए, या रसूल अल्लाह, तो हमें थोड़ा समझाइए, बड़ा जहाज तो हम करके आए ना, तलवारों से जंग करके, मैदान में वो एम्बुश लगा के, बाकी चीज़ें करके। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, अब जो हम मस्जिद में घुस रहे हैं, अजान हो रही है, ये सबसे बड़ा जहाद है, क्योंकि ये अपने नफ्स के साथ जहाद है। अपना नफ्स अपने काबू में करना, अल्लाह के अहकाम के सामने सरखम करना, ये सबसे बड़ा और इसको तस्वुर किया गया कि ये जहाज अकबर है। जहाज अकबर मेरा ये बनता है कि कू अनफुसकुम व अहलियकुम नारा, आपका बड़ा जहाज है, आप अपने आप को अपने परिवार के समेत आग से बचाइए, ये आपका जहाज है। आप अपने बच्चों की सही तरबियत कीजिए, आप अपने पड़ोस में ख्याल रखिए, आप अपनी बस्ती का ख्याल रखिए, मेरा बच्चा मेरा मुस्तकबिल, तो इसकी तरबियत कहाँ जा रही है, स्कूलिंग ठीक है, इसकी दुनियावी तालीम ठीक है, उस रेस में ये आगे बढ़ना चाहिए, बच्चे सोसाइटी के डॉक्टर होने चाहिए, पॉलिटिशियंस होने चाहिए। इस्लाम में इसकी कोई कहीं पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन बुनियादी इसको मॉरली आप ये एक्टिवेट कीजिए, बिल्कुल अपलिफ्ट करना, अपलिफ्ट इसको मॉरली कीजिए आप, कि इसमें अखलाक है। ये जब स्कूल निकलेगा, ये किसी बड़े पड़ोसी को सलाम करेगा, जब ये पड़ोसी को सलाम करेंगे, ये उस्ताद को भी सलाम करेंगे, पेरेंट को भी। ये मॉरल चीज़ों पे हमें तवज्जो देना है। इसके लिए पेरेंट्स का भी एक कलीदी रोल है, सोसाइटी के जिम्मेदारों का भी रोल है, हर एक शख्स की जिम्मेदारी, स्पेशली जो आईएमआई मसाजिद हैं। तो मैं आपके इस बड़े खूबसूरत प्रोग्राम की वसातत से आईएमआई मसाजिद से एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि प्रेजेंट सिनेरियो में जो आपके पास गैदरिंग्स होती हैं जुमा के दिन, ईदेन के दिन, तो ये जो बेसिक कंसेप्ट इस्लाम का है, जो हमारी जो मामलात है, तो हमारी जो बेसिक नीड्स रिक्वायरमेंट्स होती हैं सोसाइटी में इस्लाम के तनाजुर में, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा कसरत से बयान किया करो। बिल्कुल, हमारी यूथ को रागिब करो। तो ये एक सेशन रखो मस्जिदों में। मस्जिद हमारा सोसाइटी में एक मतलब पार्लियामेंट हाउस का भी काम कर सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि हम मस्जिद में पाँच गना नमाज पढ़ें। शाम को एक आप गेट टुगेदर रखिए। सोसाइटी में 10 जवान हैं जो हमें लग रहे हैं कि ये थोड़ा भटक चुके हैं गलत रास्ते की तरफ, सही रास्ते पे कैसे उनको काउंसलिंग करके शाम को मस्जिद में बैठा सकते हैं, अच्छी चीज़ों को फरोग दे सकते हैं, अच्छी चीज़ों को बता सकते हैं वगैरह। ये एक सोसाइटी में हर एक को इस हिसाब से रोल अदा करना है। और बिल्कुल यही इस्लाम की सही तालीम भी है। कुरान और हदीस की रोशनी में जब हम देखते हैं तो इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, ज़ाबिता हयात है, वो रास्ता है जिस पर अगर हम चलेंगे तो हम अपने सही रास्ते पे चलकर आसपास के सभी लोगों की जिंदगियों में खुशहाली ला सकते हैं। तो बशारत साहब, मन करता है कि इस कॉन्वर्सेशन को ऐसे ही आगे बढ़ाएं, लेकिन वक्त की कैद भी होती है और हम भी चाहते हैं कि कुछ बातें हम अभी रखें ताकि अगली बार आपको फिर से इंशाअल्लाह। हम अपनी तरफ से आपका तहे दिल से शुक्रिया करते हैं कि आपने हमारी इस दावत को कबूल किया और उम्मीद ये करेंगे कि इंशाल्लाह आपसे फिर बहुत जल्द मुलाकात होगी। तो आखिर में आप कुछ कहना चाहेंगे जो हमारा यूथ है, शॉर्ट मैसेज फ्रॉम योर साइड? ये मेरे जहन में ही था, अब चूंकि अब मैंने इसको क्लोज करना चाहा, तो चूंकि अल्लाह ने ये किया, आप कुछ लास्ट कमेंट्स के लिए मुझे बताया। मैं आपको एक अच्छी बात कहना चाहता हूँ। ये एक तवारीखी वाक़ा है जो सुनकर मेरे ख्याल में हर एक समझेगा कि मेरी जिम्मेदारी है और हर एक की जिम्मेदारी है सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करना। ये एक बड़ी तसनीफ है, बड़ी एक किताब है, लाइब्रेरी में मौजूद होगी, हयातुल हैवान नाम से मंसूब एक किताब है जिसमें सिर्फ जानवरों का तज़किरा है। अच्छा, तो उसमें एक बड़ा खूबसूरत वाक़ा है, वो मुझे याद आ गया। मेरे ख्याल में ये एक बड़ी मैसेज है हर एक के लिए।
تو وہاں ایک واقعہ لکھا ہے کہ جب اللہ کے خلیل اللہ پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وقت کے نمرود نے، وقت کے بادشاہ نے آگ میں ڈالا، تو اس آگ کے متعلق بڑی تفسیریں ہیں کہ اس کو 7 دنوں میں، کچھ بول رہے ہیں کہ 10 دنوں میں تیار کیا گیا، بہرحال وہ تو سیکنڈری پارٹ ہے اس کا۔ تو جب اس آگ کو تیار کیا گیا تو پوری سلطنت کو، لوگوں کو جمع کیا گیا کہ اللہ کے خلیل کو اس میں ڈالنا ہے، وقت کا بادشاہ۔ تو اس کتاب میں لکھا ہے کہ ایک چھوٹا پرندہ ہے، تو یہ بھی ایک مخلوق ہے، پرندے بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے، تو ان میں سے ایک چھوٹا پرندہ ہے جس کو میں یہ بلا تشبیہ، جیسے ہمارے کشمیر میں وہ ژر چھنز آسان ژر، بالکل چڑیا، ایک چھوٹی چڑیا، یہ ہوا میں تیرتی ہوئی ادھر ادھر کر کے ایک سمندر کے ایک کنارے پر مطلب بیٹھ گئی، تو اس نے اس سمندر کے کنارے سے اپنی اس چھوٹی مطلب چونچ میں ایک پانی کا قطرہ اٹھایا، تو وہاں سے اڑ کر جب یہ اس آگ کی طرف یہ آ رہی تھی، دوسری چڑیا اس کو سامنے مل گئی، تو دوسری چڑیا نے اس کو روکا، بھائی میری بہن، میری سہیلی، آپ کہاں جا رہی ہو؟ تو اس نے بتایا میں جا رہی ہوں کہ میں نے سنا ہے کہ اللہ کا خلیل وقت کے ظالم بادشاہ نے آگ میں ڈالا ہے، تو میں ایک پانی کا قطرہ اس میں ڈالنا چاہتی ہوں۔ تو دوسری سہیلی جس چڑیا نے اس کو روکا، وہ بول رہی کہ میری بہن کتنی سادی ہو آپ، وقت کے بادشاہ نے 7 دن اس آگ کو تیار کر دیا، آپ کی چونچ میں یہ ایک ڈراپ آف واٹر، اس سے کیا آگ سے۔ تو یہ اس چڑیا کا جواب جو پوری انسانیت کے لیے ایک سبق آموز سبق ہے، تو اس چڑیا نے دیا، میری بہن، میری سہیلی، آپ صحیح کہہ رہی کہ نمرود کے اس بڑے آگ کو میرا یہ ڈراپ آف واٹر کچھ نہیں کر سکتا ہے، لیکن اللہ کے دربار میں بری ہو جاؤ گی۔ جب مجھ سے پوچھا جائے گا تو آپ نے کیا کیا، میرا خلیل جل رہا تھا، سوسائٹی برباد ہو رہی تھی، آج کے تناظر میں بات کر، ڈرگس عام ہو رہے تھے، یوتھ ڈائیورٹ ہو چکے تھے، بھائی آپ مولوی ہو، آپ ٹیچر ہو، آپ سوسائٹی کے ذمہ دار ہو، آپ نمبردار ہو، آپ چوکیدار ہو، آپ سرپنچ ہو، آپ پالیٹیشین ہو، آپ پڑھے لکھے ہو، بھائی آپ نے کیا کیا، آپ نے کیا کیا؟ تو اس چڑیا کا جواب تھا، مجھے پتا ہے کہ میرے اس ڈراپ سے کچھ نہیں ہو جائے گا، لیکن اللہ کے دربار میں بری ہو جاؤں گی، میرے اللہ، آپ کا خلیل جل رہا تھا، میری کیپیسٹی اتنی تھی، میں نے حق ادا کیا، اپنے وسعت کے حساب سے۔ اسی حساب سے میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، آپ کے چنار ٹی وی ریڈیو کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، آپ کے اسٹاف کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس تناظر میں آپ نے حق ادائی کی، کہ اچھی بات لوگوں تک پہنچانا، بالکل یہ ایک مطلب کنٹریبیوشن ہے۔ آپ کے حد اختیار میں اتنا تھا، میرے حد اختیار میں اتنا تھا کہ میں صحیح بات سامنے لاؤں، بالکل۔ تو ہم نے اپنے حساب سے ایک کنٹریبیوشن دی ہے، اپنی ایک ہلکی سی ذمہ داری مطلب کسی حد تک ادا کی ہے، باقی معاملہ تو اللہ پہ چھوڑنے ہوتے ہیں۔ بس اسی نوٹ پہ ہم کنکلوڈ کریں گے، وہ کہتے ہیں نا کہ بات نکلی ہے تو دور تلک جائے گی، بالکل، اور ہم امید کریں گے کہ یہ جس نیت سے یہ پروگرام ہم نے آرگنائز کیا ہے اس کا اثر ہو، اور انشاءاللہ ہم اپنے ویورز کو بھی بتائیں گے، لسنرز کو، کہ آنے والے وقت ایسے اور انیشیٹیوز ریڈیو چنار لے کر آئے گا۔ بشارت صاحب، ہم دل کی گہرائیوں سے ایک بار پھر سے آپ کا شکریہ کرتے ہیں اور اجازت چاہیں گے آپ سے، اور انشاءاللہ پھر کسی موڑ پہ، کسی اور سیٹ پہ، کسی اور مہمان سے ہوگی ملاقات۔ تب تک آپ دیکھتے رہیے، سنتے رہیے ریڈیو چنار 90.4 FM، ہر دل کی دھڑکن۔